अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतहर काज़मी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिछले चंद माह से बार बार एहतजाज की बात करती है। छोटी भी ईद से पहले कहा गया कि ईद के बाद एहतजाज होगा, लेकिन उस वक्त वाज़े नहीं किया गया कि ये ईद कौन सी होगी, 2025 में होगी या 2026 में होगी। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन भी उनके ऊपर तनकीद कर रहा है कि क्या वजह है कि इतना बड़ा मैंडेट होने के बावजूद आप कोई किसी किस्म का बामानी एहतजाज नहीं कर सके। और जब भी एहतजाज की बात आती है, इस तरह की खबरें आना शुरू हो जाती हैं कि इमरान खान साहब को रिहा किया जा रहा है, अगले चंद दिनों में कोई खुशखबरी आ जाएगी। और इसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर क़यादत है उनके बयानात सबके सामने हैं। इस वक्त भी यही सिचुएशन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अपनी क़यादत है वो एक तरफ एहतजाज की बात कर रही है। इमरान खान साहब ने जेल से पैगाम भेजा है कि मेरी जो क़यादत है, मेरे जो लोग हैं, मेरे जो रहनुमा हैं, वो विकेट के दोनों साइड पे खेलना बंद कर दें। अगर आपने खेलना है तो विकेट के एक साइड पे खेलें। अलीमा खान साहिबा भी बहुत सारे गिले शिकवे कर रही हैं। इमरान खान साहब को जिस हालत में रखा गया है उस हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। बुशरा बीबी की सेहत के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। लेकिन आज भी जब मीडिया से बात हुई तो बैरिस्टर गौहर साहब की जो टोन थी वो लग रहा ऐसे था कि जैसे 5 तारीख को इमरान खान साहब रिहा होने जा रहे हैं। इस तरह की खबरें भी आती रहीं कि ईद से पहले खान साहब रिहा हो जाएंगे। क्या वो रिहा होंगे? और कल अलीमा खान साहिबा ने फरमाया कि जब भी कोई एहतजाज की बात होती है, जमात के अंदर से इस तरह की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं जिनका बुनियादी मकसद ये होता है कि सारे मामले के ऊपर मट्टी डाल दी जाए। तो क्या इस दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई बड़ा एहतजाज कर सकेगी? आज के प्रोग्राम में इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। उसके साथ साथ रिजर्व सीटों वाला मामला, मोअज़्ज़ज़ अदालत सुन रही है, आईनी बेंच सुन रहा है, ये मामला आगे किस तरफ जा सकता है, इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। और पाकिस्तान का मुकदमा वज़ीर आज़म साहब दुनिया के प्लेटफॉर्म के ऊपर रख रहे हैं, उसके साथ साथ बिलावल साहब भी अब जा रहे हैं, तो इस हवाले से हुकूमत के क्या प्लान्स हैं, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA और रहनुमा खटक साहब। शाहिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सीनियर कानूनदान जहांगीर जदून साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर राना एहसान अफजल साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, राना साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहता हूँ शाहिद खटक साहब, अलीमा खान साहिबा ने आज मीडिया से बात करते हुए कुछ फरमाया, ज़रा ये सुनिएगा, फिर मैं आपसे क्वेश्चन करूँगा। एक दफा हमें आज तक 2 साल में ये नहीं पता चला आपको हमारे भाई से चाहिए क्या है, आप मांग क्या रहे हैं, वो क्या चीज छोड़े तो आप उसको रिहा करेंगे। गिव एंड टेक करना चाहते हैं, हमें बता दें इमरान क्या गिव करे और आपको क्या चाहिए। हम आपको यकीन से कहते हैं जो ईमानदारी से जो चीज होगी हम आपके साथ बातचीत करेंगे। अच्छा शाहिद खटक साहब, अब जो तनकीद बहुत ज़्यादा हो रही है कि आपकी जमात ने कहा था कि ईद के बाद एहतजाज होगा, एहतजाज नहीं हो सका, मुख्तलिफ रहनुमा जाके खान साहब से भी मिलते रहे। पहले तो ये भी बताइएगा कि आपकी जब आखिरी दफ़ा कब हुई खान साहब से मुलाकात, उसमें कोई एहतजाज की बात हुई? नहीं, मेरी अभी तक इमरान खान साहब के साथ कोई ज़ाती हैसियत में मुलाकात नहीं हुई। पर आपका तो नाम 2-3 दफ़ा मैंने लिस्ट में 14-15 दफ़ा मैं गया हूँ, 14-15 दफ़ा मेरा पार्टी ने नाम डाला है। मुझे कहते हैं आपके ऊपर कोई रेड क्रॉस लगा हुआ है, आप अंदर नहीं जा सकते। मैंने कहा क्यों नहीं जा सकते, मेरा लीडर है, पार्टी का सरबराह है, मैंने देखना है, मैं कारकुन हूँ इमरान खान साहब का। मैंने छोड़ के या चले मैं कारकुन छोड़ के मैं एक पार्लियामान का मुअज़्ज़ज़ मेंबर हूँ, दूसरी दफ़ा मेंबर हूँ, तो वहाँ पे मैंने कौन सी ऐसी गुफ्तगू करनी है कि जो काबिल एतराज़ है। इनको मसला ये है कि जो पॉलिटिकल लोग जेल से बाहर आते हैं, जो इमरान खान साहब की डायरेक्शन देते हैं, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है उससे इनको तकलीफ है, और शायद उनको ये डर है कि कहीं इमरान खान साहब कोई ऐसी चीज़ मुझे बता दें जो मैं बाहर आके बता दूंगा तो कोई कानून का खजाना उससे निकल आएगा। या शायद इनको ये लगता है कि क्योंकि हम इमरान खान साहब के कारकुन हैं, वही हमें सियासत में लेके आया है। आप तो देखें इमरान खान साहब कह रहे हैं कि विकेट के दोनों तरफ लोग खेलना बंद कर दें, मतलब इससे वाज़ेह पैगाम तो और कोई नहीं हो सकता। देखिए जो भी खेल रहा है इमरान खान साहब को पता होगा, इसलिए उन्होंने कहा होगा। तो इमरान खान साहब को तो चीज़ों का पता होता है। देखिए इमरान खान साहब 28-29 साल उनकी एक्सपीरियंस है पॉलिटिक्स में, वो चेहरे पढ़ लेता है, वो आप उनके सामने बैठ जाए तो उनको अंदाजा हो जाता है, जब आप उनसे गुफ्तगू करते हैं तो उसका भी अंदाजा हो जाता है कि आप किसकी जुबान बोल रहे हैं। ठीक। और रही बात एहतजाज की, अतर भाई आप देखें जो 24 नवंबर को हमारे 12-12.5 हज़ार कारकुनान गिरफ्तार हुए थे, कल जाके वो क्लियर हो गए हैं। तकरीबन 5-6 महीने तक वो जेलों के अंदर थे। जब आपके फ्रंट लाइन के 12-13 हज़ार कारकुनान जेल में हो, हमारे वकुला उधर बिजी थे, हमारी फोकस थे। मेरे हल्के के तकरीबन 100-150 कारकुन गिरफ्तार थे उस मार्च में। ठीक, पर आपका इशू ये है ना कि आपके पास मैंडेट इतना बड़ा है, एक सूबे में हुकूमत है लेकिन मजबूत पाँव नहीं है। अहमद वली खान साहब से किसी ने कोई ऐसी बात की, उनके पास चल के जाके माफी मांगी, आप लोग खड़े ही नहीं होते अपने ये कबूलियत की बात है। देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। सनम जावेद जो हमारी एक खातून है,
उन्होंने एक ट्वीट किया, आप एमल वली की वो तकरीर उठाएं जो एक पार्टी का सरबराह है इस टाइम, आप सनम जावेद की ट्वीट का उन्वान और उनकी तकरीर का उन्वान दोनों को मैच करें, सेम बिल्कुल सेम अल्फाज होंगे। शायद सनम जावेद ने उसी के अल्फाज ट्विटर के ऊपर लिखे होंगे और एमल वली के पास चेयरमैन क्या है ये पीटीए सॉरी, वो जाके उधर गले मिल रहे माफिया मांग रहे हैं। ये फर्क है। ठीक। अभी हमारे एमएनएस जिनको पार्लियामान से दिन दिहाड़े, क्या कोई गया उनसे माफी मांगने? वो 11 एमएनएस जिनको गिरफ्तार किया था कौमी असम्बली के हाथे से, कोई गया वहां पे गिरफ्तार करने उन माफी मांगने? हमें तो ये भी नहीं बताया कि, मैं आपको हल्फन बोलता हूँ, स्पीकर साहब के पास जाए उनसे सवाल करें, वो इस चीज को डिसऑन करेगा कि जी हमारे तो डायरेक्शन ही नहीं थे, हमने तो पुलिस को नहीं बोला और ये तो मेरा प्रेमिसेस था, यहाँ पे तो मेरे डायरेक्शन चलते हैं, मैंने तो कोई डायरेक्शन नहीं दिया। चले राना साहब, अभी ये शाहिद साहब की भी आपने गुफ्तगू सुनी कि बेसिकली शिकवा के आपकी हुकूमत ने इस मुल्क में दो निज़ाम बनाए हुए, एक अपने लिए, एक अपोजिशन के लिए, जहाँ पे आप सब कुछ कर सकते हैं, सियासी एक्टिविटी भी कर सकते हैं, इनको ना सियासी एक्टिविटी करने की इजाज़त है, दीगर जगहों से भी इनको सख्तियों का सामना है, तो इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए ऐसी एक्टिविटी तो करने की इजाज़त है। अभी आपने जिस तरह खुद फरमाया कि केपीके में पीपल्स पार्टी ने एहतजाज किया तो उन पे शेलिंग की गई, तो देखिए कभी जब भी कोई एहतजाज होगा उसकी इजाज़त नहीं ली जाएगी और इजाज़त के बगैर कोई भी जमात एहतजाज करने की कोशिश करेगी तो फिर हुकूमत तो फिर उसका काम है कि किसी की ज़िंदगी जो नॉर्मल लाइफ जो शहरी गुजार रहा है उसकी ज़िंदगी में खलल ना पड़े। तो उन्होंने भी एक्शन लिया केपीके हुकूमत ने, बेहतर होता कि पीपल्स पार्टी इजाज़त लेके एहतजाज करती। बहरहाल यही पॉलिसी फेडरल की भी है कि अगर आपने एहतजाज करना है और आपको इजाज़त मिल गई है तो आप करें, और अगर नहीं मिली इजाज़त तो आप ना करें। और पीटीआई की अगर बात करें तो पीटीआई की तो एक हिस्ट्री है वायलेंस की, तोड़ फोड़ की, जो अदालती अहकामात हैं उनको भी रद्द करने की, तो वो फिर ऑब्वियसली जो है वो कानून जो है वो अपना अमल में आता है और फिर कानून नाफिज किया जाता है, और तो कोई मसला नहीं है। अच्छा, मैं वैसे आपसे बजट से के हवाले से भी पूछना चाह रहा था कि बजट को क्यों डिले किया गया? अब तासुर ये है कि पाकिस्तान का जो बजट है उसको बिल्कुल नीचे की सतह तक जाके एक एक नुक्ते को स्क्रूटनाइज कर रहा है IMF, और उनकी मंजूरी से हर चीज़ मशरूत है। क्या ये तासुर दुरुस्त है? डेफिनेटली। देखिए ये तो ऐसा तो नहीं है कि एक एक नुक्ते को IMF देख रहा है, लेकिन जो एक ब्रॉडर कॉन्टूर्स हैं उसके अंदर IMF से मुशावरत हो रही है, और ये कोई ढकी छुपी बात तो नहीं है। लेकिन बजट जाहिर सी बात है हुकूमत पाकिस्तान ने बनाया है, उसमें स्टेक होल्डर से कंसल्टेशन की गई है, हमारा अपना रिफॉर्म एजेंडा है, और IMF के साथ क्योंकि हम एक वायदे में है तो भी हम नंबर शेयर करते हैं, और एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ जो है वो रेवेन्यू कलेक्शन के टारगेट्स और कुछ जगह जहां जो हमारा उनसे तय शुदी चीजें हैं वो MEFP के अंदर मौजूद होती है, उससे बियॉन्ड कोई ऐसा कोई मामला नहीं है कि वो हैंडल कर रहे हैं। जो हमारी एग्रीमेंट में है उन चीज़ों को वो भी देखते हैं, हम भी देखते हैं, लेकिन बजट तो हुकूमत ही बनाती है ना। और IMF के प्रोग्राम में भी हुकूमत ने ही चूज़ किया है कि हमने जाना है, ना जाते तो मुल्क डिफॉल्ट की तरफ चले जाता। तो अब तो हम कह रहे हैं कि आखिरी IMF प्रोग्राम होगा। और सॉरी राना साहब, आपने क्या फरमाया कि ये आखिरी IMF प्रोग्राम होगा इस साल का? इंशाल्लाह बिल्कुल। ये तो अगर ये आखिरी IMF का प्रोग्राम हुआ तो अगले साल ईद पे नया जोड़ा मैं राना साहब आपको खुद लेके दूंगा, ठीक है? मैं गरीब आदमी हूँ, इतना ही अफोर्ड कर सकता हूँ। अगर ये अगले साल तो अभी वो 37 महीने का प्रोग्राम है, तो अभी तो अगली प्रोग्राम चलें जब भी होगा। आपकी हुकूमत तो वैसे साल भी चल जाए तो बड़ी बात है, पर एनीवे जब तक ये चलेगा प्रोग्राम, जब मैं आपको ईद पे आपके कपड़े उस साल मैं लेके दूंगा, या फिर जो इतना ही मैं कर सकता हूँ। मैं ज़रा जदौन साहब को भी शामिल करूँ। सर, ये खान साहब की रिहाई की जो बात करते हैं PTI वाले कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लग गया और बड़े सारे एक्साइटेड हो जाते हैं, आपको खान साहब ईद से पहले रिहा होते हुए नज़र आ रहे? नहीं बिल्कुल नहीं। देखें ये इस तरह नहीं है। आप केसेस आप देखें, जो अलकादर वाला केस है, अपील लगे हुए, अपील कब फिक्स होगी, कब उस पर आर्गूमेंट होंगे, फिर उसके बाद क्या फ़ैसला आता है, तो उसके बाद अभी इनके 9 मई वाले केसेस आने वाले हैं। अभी तो आपको पता है सुप्रीम कोर्ट ने ये भी इजाज़त दे दी है कि जी सिविलियन का ट्रायल जो है वो मिलिट्री वाले कर सकते हैं। तो ये तो एक अपने दिल को खुश करने के लिए कोई ग्राउंड्स नहीं है।
کہ جی وہ جلدی باہر آ جائیں. پر اتنے بڑے بڑے قانون دان ہیں ان کی ٹیم میں, ان کی جماعت میں. یہ بات دیکھیں قانون دان کی نہیں ہے, جس بندے پہ جو کیسز بنائے جاتے ہیں آپ کو پتہ ہے پولیٹیکلی جو چیزیں ہوتی ہیں تو وہ ان کو پولیٹیکلی ریزالو ہوتی ہیں آخر میں. عدالتوں میں تو آپ دیکھیں نا, پہلے 2018 میں ان کی گورنمنٹ تھی, انہوں نے جو کیسز بنائے ہیں تو اس میں آخر کار کیا ہوا ہے, بے شمار کیسز ہیں. بتا دے کون. رانا ثنا پہ آپ نے کیس بنایا 20 کلو ہیروئن کا. اچھا دوسرا بتائیں. میاں نواز شریف ہے آپ نے کیس بنایا. کون سا ہے کون سا والا؟ ایون فیلڈ والا. وہ ہم نے بنایا تھا. وہ پہلے چل رہا تھا. نہیں ہم نے بنایا تھا. نہیں پہلے نیب ان کی کنٹرول میں تھی نا جب وہ آپ دیکھیں نا. نہیں مجھے نام بتائیں. نہیں آپ اس طرح کراس ٹاک نہ کریں ان کو, اپنا نقطہ نظر پیش کریں. وہ ہم نے بنایا تھا. جب دیکھیں نا جو پولیٹیکلی کیس ہوتا ہے, میں اوور آل بات کر رہا ہوں, میں ہر پارٹی دیکھیں نا اپنی کوشش کرتی ہے. میں ایک بھی کیس ہم نے ہمارے دور 2018 میں جتنے کیس بنے 2018 میں ان کی حکومت پولیٹیکلی وہ سب کیس رمضان شوگر مل ہم نے نہیں بنایا. کس نے بنایا تھا؟ نہیں پر ان کے دیگر لیڈرز کے اوپر نہیں ان سے مراد ٹھیک ہے نا. نہیں یہ تو بنا ہی نہیں سکتے نا, ان سے مراد یہ اپنی جگہ ٹھیک ہے. ہماری دور حکومت کی میں بات کر رہا ہوں, اگر انہوں نے بھی بنائے یا ہم نے بنائے, جب ہماری حکومت ہوگی کیس بنے گا تو آپ ہی ذمہ دار ہیں. پر شاہد بھائی آپ کے دیکھیں نا وزراء بیٹھ کے پریس کانفرنس کرتے تھے کہ ایک اور بڑی گرفتاری ہونے والی ہے. بے شمار اب ایک گننے لگ جائیں گے تو یہ سارا پروگرام اسی میں چلا جائے گا. ان کو یہ پتا تھا جی کل حقان عباسی کو گرفتار کریں گے, ان کو یہ پتا تھا جی کہ کل فلاں اندر جانے والا ہے. فواد جو ہے چودھری فواد آ کے اعلان کرتا تھا جی کل فلانا جانے والا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح نہیں ہوتا. دیکھیں آپ ایک چیز, یہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کو جو غلطیاں ہیں یہ ایکسیپٹ کریں کہ ہماری یہ غلطیاں ہیں تو آگے وہ کریں گے نا. ہاں اس طرح کریں. دیکھیں رانا ثناء کے اوپر کیس نہیں بنانا چاہیے تھا, غلط تھا. نہیں ایک رانا ثناء پہ جس پہ بھی غلط کیس نہیں, باقی نہیں بنے ہمارے دور حکومت میں. میں آپ کو دوبارہ آپ قانون چلیں ابھی ان کی حکومت آئے گی تو پتہ چل جائے گا کتنا سیکھا ہے انہوں نے غلطی. اس میں دیکھیں نا نکلنے والی بات نہیں ہے جب تک کلیئرٹی نہیں ملتی ہے. مطلب یہ آپ دیکھیں نا کہ اتنی بڑی جماعت ہے اور خان صاحب کی بہنوں کو باہر آ کے کہنا پڑ رہا ہے کہ بھائی ہم سے بات کر لو, یقیناً کہیں نہ کہیں معاملات درست نہیں چل رہے, تو اس وجہ سے وہ یہ آپ نے یہ بھی کہا ہے, وہ کہتے ہیں وکٹ کے دونوں طرف نہ کھیلیں. یہ دیکھیں نا ایک آپ سامنے آپ کہتے ہیں جی ہم سول سپرمیسی میں بلیو کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں جی ڈیموکریسی بلیو کرتے ہیں, لوگوں کے مینڈیٹ پر نہیں نہ ہوگی, لیکن آپ پھر یہ کوئی نا اس پہ عمل پیرا ہوں. آپ رہے جیل کے اندر 4-5 سال رہے نا. میرے سو کالڈ ڈیموکریسی کے والے ایک سمپل سوال ہے, محسن نقوی کا کون سی جماعت سے تعلق ہے, اس کی پولیٹیکل جماعت کا نام بتا دے. محسن نقوی دیکھیں نا جماعت وہ آزاد آیا ہے نا, آزاد بندہ نہیں آ سکتا. ویسے جنون صاحب ان کو میاں صاحب سے سیکھنا چاہیے, چپ کر کے بیٹھ جائیں, معاملہ سارے ٹھیک ہو جائیں. دیکھیں اس طرح تو بہت سارے لوگ ہیں جو دیکھیں نا آپ کے عمران خان نے خود کہا تھا کہ ہمیں پارلیمنٹ میں لوگ لانے تھے, آپ کی تو جماعت کے ٹکٹ جو ہے وہ کس بندے کو دینا ہے, یہ تو آپ نہ کریں نا کہ اس طرح. دیکھیں یہ تو آپ کی بات ہے, آپ مانیں کہ غلطیاں کرتے رہیں آپ, اور پر اصل چیز ہے کہ یہ آگے غلطیاں کریں گے یا نہیں کریں گے. اچھا یہ جو ابھی میں نے رانا صاحب کو آفر دی ہے نا, یہ آفر آپ کے لیے بھی ہے عید پہ, یہ اسی بڑی عید کی آفر ہے. یہ آفر دے دیں. آج کل آپ کوئی خان صاحب اگر بڑھ گئی ہے جنگ کے بعد, اس لیے مجھے پتا ہے کہ نہ IMF کا یہ آخری پروگرام ہوگا, نہ مجھے رانا صاحب کو کچھ لے کے دینا پڑے گا. لیکن کیا یہ بڑی عید پہ کے بعد کوئی بڑا احتجاج چل سکتا ہے اور خان صاحب کی رہائی ہو سکتی ہے؟ یہ آفر آپ کے لیے بھی, اگر آپ لوگ کوئی بڑا احتجاج کر لیں تو آپ کے لیے جو ہے یہ آفر ہے. میں آپ کے سوال سے پہلے میں رانا صاحب کو جواب دینا پسند کروں گا. دیکھیں جو پروٹیسٹ کل ہوا پشاور میں, جی آپ پشاور گئے ہوں گے, آپ نے کے پی اسمبلی یہ کے پی اسمبلی ہے, میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. جو ہی آپ اس ناکے کو کراس کرتے ہیں جو گیٹ لگا ہوا ہے, یہ کینٹ ہے, ادھر ریڈیو پاکستان ہے, ادھر صوبائی اسمبلی ہے. جب صوبائی اسمبلی کے سامنے اگر آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہو تو صوبائی اسمبلی کی سائڈ پہ ایک گرین بیلٹ سا بنا ہوا ہے, وہی پہ روٹین میں پروٹیسٹ ہوتی ہے, چونکہ وہ کینٹ ایریا سے ڈائریکٹ ہے. کینٹ ہے, سارا کینٹ ہے, لیکن کینٹ ریزیڈینشل ایریا سے باہر ہے. یہ اندر گئے, جدھر تک ہماری صوبائی حکومت کے پریمیسز تھی, نہ ان کے اوپر شیلنگ ہوئی ہے, نہ ان کو کسی نے روکا ہے, انہوں نے پروٹیسٹ کیا ہے. ادھر آئے 50-100 بندے تھے, کچھ زیادہ بھی نہیں تھے, آپ ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیں. یہ کہتے ہیں جی قانون اور آئین کی بات, یہ نہیں, پر بلاول صاحب نے بہت تنقید کیا آپ کو. اور دیکھیں بلاول صاحب توبہ کر کیا, کرپشن کے خلاف احتجاج تھا. کر رہے پیپل پارٹی جنہوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا, جنہوں نے لوٹا اس ملک کو, سندھ کو تباہ و برباد کیا. آپ کو پتا ہے اس ٹائم جس صوبے کی عوام سب سے زیادہ حکومت میں نا, وہ سندھ کی ہے. آپ ادھر لوگوں کے پاس جائیں, اطہر بھائی آپ کیمرہ اٹھا کے ان سے سوال پوچھیں. رانا صاحب فرما رہے تھے کہ جی جدھر آئین اور قانون کی, ہم نے 2 اسمبلیز ڈیزالو کی. آئین پاکستان کیا کہہ رہا تھا کہ 90 دن کے اندر آپ نے انتخابات کرانے تھے, قانون اور آئین یہی تھا. سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا,
इन्होंने मारा, इन्होंने इम्प्लीमेंट किया, इनकार जी नहीं करेंगे। ठीक। नंबर सेकंड, जो हमसे बैठ का निशान एन उस दिन ले लिया जिस दिन इलेक्शन में असेंबल अलॉट होना था, चाहिए आईन और कानून में था क्या? 9 मई की केस जो हमारा केस है कि जी सुने इसको मेरिट के ऊपर के 9 मई में कौन मुलविस था, क्या लगा? ठीक है। नहीं लगा। रिजर्व सीटें हमसे छीनी गई, हमें सुप्रीम कोर्ट ने दी कि ये तहरीक इंसाफ की हिस्से की नशिस्तें क्या हमें मिली? ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रिजर्व सीट्स वाला। इस वक्त केस भी चल रहा है। मैं एक ब्रेक ले लूं। आखिरी खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे? पूरे पाकिस्तान के हो गए, केपी नहीं हो रहे, क्यों? वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी क्यों रिटायर्ड नहीं हो हो चुके रहे? हैं। आईन और कानून कोई ज़ाब्ता ना उसका, क्यों नहीं हो रहे? पंजाब के हो गए, बलूचिस्तान इसमें से कोई खैबर हमारे पख्तूनख्वा असेंबली से आपने करारदाद पास की है, कंडेम किया है कि क्यों नहीं हो रहे? अभी क्यों नहीं रहे? हमें छोड़ दे कि हमने कंडेम किया या नहीं। ठीक। कौन सा आईन और कानून रोक रहा है कि सेनेट के इलेक्शन आप खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी चलें, हमें अपना दें? इस पे बात करते हैं, मखसूस नशिस्तों वाले मामले पे भी बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। रिजर्व सीट्स वाला मामला आईनी बेंच सुन रहा है। आज वहां पे जब समाअत हो रही थी तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील ने कुछ कहा वहां पे जज साहिबान से बात करते हुए। उन्होंने क्या कहा मैं चाहता हूं जरा आप सुने, फिर जदून साहब से पूछेंगे कि ये मामला किस तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। It is rare that the majority of the judges on the bench are judges who had not heard the main case. 6 of your lordships out of 11 did not hear the main case. So that poses a difficulty. Therefore, we want to hear you Yes. in detail. Yes. जी जदून साहब, वो ये कह रहे हैं कि ये बड़ा रेयर है कि जो मेजॉरिटी इस वक्त जजेस बैठे हुए इन्होंने तो केस सुना ही नहीं। अब रिव्यू में आप अरसा दराज से प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपने कभी ये चीज़ एक्सपीरियंस की है कि रिव्यू सुप्रीम कोर्ट में हो और मेजॉरिटी बेंच उन जजेस पे मुश्तमिल हो जिन्होंने मेन केस सुना ही नहीं? नहीं देखिए, बिल्कुल ही मैं जो ये कह रहे हैं उनसे एग्री करता हूँ कि ये असल में देखें ना, चीज़ें जब मैनेज होती हैं तो उसमें बड़े चीज़ें आती हैं। देखिए, रिव्यू का स्कोप एक तो बहुत लिमिटेड होता है और जो जज पहले केस सुन चुका होता है उसी को रिव्यू सुनना चाहिए अगर वो मौजूद है। हाँ, अगर वो रिटायर हो गया है या वो खुद बैठना नहीं चाहता तो फिर ज़्यादा बात है, लेकिन अदरवाइज़ अगर वो मौजूद है तो उनका बेंच बनना चाहिए था और उनको रिव्यू सुनना चाहिए था। तो रिव्यू के ये जिस तरह समाअत हो रही है, जितनी डिटेल से चीज़ें आ रही हैं, आपको लगता है कि ये रिव्यू है? ये तो लगता है कि पूरी रिव्यू का मतलब होता है कि आप मेन केस के अंदर फ्लॉज देखेंगे, जी इसमें ये सरफेस पे फ्लोटिंग ऑन द सरफेस पे इसके अंदर ये फ्लॉ है। क्या कहता है कि आपने इम्प्लीमेंट कराने मुझे उनको जवाब नहीं, मैं सवाल आप जानने के लिए जी। कि क्या ये इम्प्लीमेंट होता उसके बाद रिव्यू करते नहीं, ठीक है, वो भी बात आपकी देखिए ना। वो देखें, सबसे पहले बात ये है कि अब ये देखें ना, इलेक्शन कमीशन जो है ना जी, उसने इस आर्डर को इम्प्लीमेंट करना चाहिए था। ये मेरा अपना ज़ाती व्यू एज ए वकील, ठीक, चीज़ें आर्डर अगर आपको नहीं पसंद था, गलत था या सही था, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए था। देखिए, सुप्रीम कोर्ट का कंटेम्प्ट जो इलेक्शन कमीशन जो है उसने किया है। अब सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस नहीं किया, लोगों ने कहा भी है जी करें आप। अब इलेक्शन कमीशन ने आर्डर देखें ना, आप सुप्रीम कोर्ट ने जो भी आर्डर पास। वैसे जदून साहब आप कितने अरसे से वकालत कर रहे हैं? मेरे को हो गया 28 साल। 28 साल। 28 सालों में आज तक किसी आमरीत के दौर में भी सुप्रीम कोर्ट का कोई हुक्म हो और फुल कोर्ट का हुक्म हो और उस पर अमल दरामद ना हुआ, वैसे कोई आपकी यादाश्त में है? मेरे तो ज़ाती व्यू ये है कि सुप्रीम कोर्ट का आर्डर चाहे गलत हो, अब रिव्यू हो गया है ना, हो सकता है रिव्यू में आप कामयाब हो जाते, ठीक है, जिस पर इम्प्लीमेंट होना चाहिए, इम्प्लीमेंट होना चाहिए, ठीक है। इसके अंदर देखें ना, बिल्कुल कैटेगोरिकली ये है कि सुप्रीम कोर्ट कल को ये देखें ना, हो सकता है दूसरी जो PMLN के हमारी गवर्नमेंट अपोजिशन में हो, उसके खिलाफ कोई आर्डर आ जाए तो वो कहें जी ये तो इम्प्लीमेंट नहीं, क्यों नहीं इम्प्लीमेंट होगा? आर्डर जो भी हो इम्प्लीमेंट हो, उसके बाद रिव्यू होना है, अगर एक्सेप्ट हो गया ठीक है, डिसमिस हो गया, ठीक है। अच्छा राना साहब, इसके ऊपर वैसे आपका क्या व्यू है वो भी बताइएगा। और दूसरा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के ओहदे की ब्याद खत्म हो चुकी है, अब हुकूमत ने एक इनिशिएट करना है प्रोसेस असेंबली के अंदर, उसमें अपोजिशन को भी ऑन बोर्ड लेना है। क्या उस हवाले से कुछ हुकूमत सोच रही है कि नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के हवाले से? देखिए, हम तो बिल्कुल इस बारे में ऑपोजिशन के साथ हमने तो इंगेज करने की कोशिश की कि दीगर मामलात पे इंगेज करें, चाहे दहशतगर्दी का मामला हो तो इनको दावत दी, जंग के दौरान DGI SPR और उस हवाले से, तो ये किसी भी मुल्क की जो एजेंडा है उसके ऊपर नहीं आते। तो बहरहाल जब कोई इनको लगेगा कि बातचीत का माहौल बनेगा तो इसके ऊपर भी बातचीत हो जाएगी। अभी कोई आईनी तौर पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है
کیونکہ آپ جو ہے کرنٹ اگر مدت ختم بھی ہو گئی ہے تو وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں جب تک اگلے جو چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کا پروسیس نہیں سٹارٹ ہوتا. پر تو ہم تو پروسیس آپ نہیں سمجھتے کہ سٹارٹ ہونا چاہیے؟ جنوری سے غالباً ان کے عہدے کی میعاد ختم ہوئی ہے، تو اب پروسیس سٹارٹ ہونا چاہیے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ قومی ضرورت ہے کہ چیف الیکشن کمشنر بھی کنٹینیو کریں؟ اس کو بھی کوئی تمغل دے. دیکھیں ضرورت تو یہ قومی ضرورت تو اس چیز کی ہے کہ حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ آپس میں بات چیت کرنا سیکھے اور ان کی ایجنڈے جو ہیں. میرے خیال سے یہ نہیں ہو سکتا کہ اپوزیشن جو ہے وہ ہر کام میں رکاوٹ ڈالے یا اس کے اندر شامل نہ ہو اور اس ایک بنیاد کے لیے تیار ہو کہ جی آج ہم الیکشن کمیشن پہ بیٹھ جاتے ہیں. تو جب ماحول ہی نہیں اس طرح کا بن رہا تو جب بنے گا تو ہم بالکل ضرور بات چیت کریں گے، لیکن ابھی ہمیں بھی کوئی جلدی نہیں ہے کیونکہ آئینی طور پہ یہ وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں. اگر کوئی اپوزیشن میں لگا کہ کوئی ملکی مفاد کے لیے کوئی سیدھے ہو رہے ہیں اور اپنی پرسنل سیاست سے باہر نکلیں گے تو ان کے ساتھ پھر ہم بیٹھ جائیں گے. ایسی بات ہے. یہ میں احتجاج کے اوپر یہ کامنٹ کرنا چاہ رہا تھا. احتجاج جو جی پلیز احتجاج یا کوئی تحریک نکالیں تو یہ تو ہم نے سنا تھا کہ کوئی گرینڈ الائنس بن رہی ہے اور وہ پتہ نہیں کون سا طوفان یا ہریکین لے کے آ رہی ہے، لیکن وہ نہیں آیا. تو ابھی تو ویسی گرمی کا موسم ہے، یہ بھی جو ہے وہ 3-4 مہینے تو میرے خیال سے ہوگا. اگر کوئی 4 مہینے بعد کوئی احتجاج کے لیے تیاری پکڑی بھی تو سب جانتے ہیں کہ گنڈا پور صاحب آئے تھے اسلام آباد تو اس کے بعد پھر وہ 12 ضلعوں کی سیر کر کے واپس چلے گئے تھے. اور ویسے بھی ان کی جماعت میں جو توڑ پھوڑ کا جو ہے، لیما بی بی کہتی ہیں کہ آپ بادشاہ بلا دیتے اور ان کی سرزنش کی جا رہی ہے گوہر صاحب کی کہ انہوں نے مبارکباد کیوں دے دی. تو یہاں تو ٹوٹ پھوٹ جو ہے وہ اوپر سے لے کے نیچے تک جو ہے ایک دوسرے کے دست و گریبان پی ٹی آئی والے ہیں. پہلے اپنے ادب تو تحریک سے آئے طریقے یکجہتی پی ٹی آئی میں ہو جائے، اس کے بعد کوئی تحریک کی بات کریں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کو ان سے کافی مایوسی ہے خٹک صاحب، آپ کے ورکر کی طرح حکومت بھی آپ سے مایوس ہوگی کہ ان سے تحریک نہیں چلنی. پہلی بات یہ کہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب اور شبلی فراز نے حکومت کو لیٹر لکھا ہے چیف الیکشن کمیشن کی تقریر کے حوالے سے. نمبر 1 نمبر 2 انہوں نے کہا جی گرمی ہے، ہمارے کوئی پٹواری کارکن نہیں ہے، ہمارے کوئی وہ بریانیوں والی نہیں ہے، ہمارے ورکر جو ہے نا وہ گرمی ہو سر چیلنج دے رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے نہیں نکلنا ہے، کوئی ان سے تحریک نہیں چاہیے. میں نہیں کہہ رہا، وہ رانا صاحف فرما رہے ہیں ان کو پھر ضرورت پڑی. ان کی ڈر کا تو یہ عالم ہے، ان کی جمہوریت کا جنازہ تو 26 نومبر کو نکلا، آپ نے دیکھا، یہ نہ مانیں. شاید بھائی یہ ایک منٹ، رانا صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں ان کی کوئی فکر ہی نہیں ہے، کوئی وزن ہی نہیں ہے ان کا سیاسی، یہ کچھ نہیں کر سکتے. یہ رانا صاحب کوئی ٹینشن نہیں. رانا وہ لفظوں کا بار بار استعمال کر رہے ہیں. میں جواب دیتا ہوں اس بات کا. ان کی کام پہ نہ ٹانگ گئی نا تو ٹائم میں نہیں دوں گا، 15 دن 20 دن مہینے کا نہیں دوں گا. اس دفعہ آئیں گے نا ان کی کام پہ ٹانگ جائیں گے. لاسٹ ٹائم انہوں نے گولیوں کا سہارا لیا. ان کی مریم نواز، بلاول بھٹو، وہ کام پہ ٹانگ والے مار جو کیا تھا انہوں نے، وہ ادھر ریڈ زون میں آ کے داخل نہیں ہوئے تھے. اتنے سے لوگ تھے. ایون میں ایم این اے تھا، پرائم منسٹر عمران، انہوں نے کہا آنے دو ان کو ایکسپوز کرتے، ان کا پتہ چلے پبلک. 100 کارکن نہیں لے کے آئے. انہوں نے دھرنے کا پلان کیا تھا، جب پیچھے دیکھا عوام تو نہیں ہے. 24-25 تاریخ کو آپ کو تو میں نے یہاں پہ دیکھا تھا، آپ تو آئے تھے، پر باقی لیڈرشپ کدھر تھی آپ کی؟ بشرا بی بی آخری سیکنڈ تک موجود تھی. علی امین گنڈاپور، دیکھیں ہم کوئی گوریلا فوج نہیں لے کے آئے تھے، ہم ڈیموکریٹک لوگ ہیں، ہم پرامن لوگ ہیں. ہم نے پرامن طریقے سے وہاں پہ پروٹیسٹ کرنا تھا، احتجاج ریکارڈ کرانا تھا. یہ کہتے جی پرامن نہیں ہے. اطہر بھائی میں ان کو چیلنج کرتا ہوں، ثوابی سے لے کے میں آیا ہوں میاں والی والے سائٹ سے، ڈھکلا ڈی خان کے اوپر، وہاں سے لے کے ڈی چوک تک، مجھے یہ ایک گملہ، ایک شیشہ دکھا دے جو ہم نے توڑا ہو. اس سے اور کیا پرامن ہوگی؟ ایک گولی ہماری طرف سے چلی ہو، کوئی بھی ایسی حرکت. ہاں ہم بانس لے کے آئے تھے ان کی دور کو بچنے کے اس سے بچنے کے لیے. یہ ان کی جمہوریت ہے. دیکھیں اس ٹائم بشرا بی بی کو انہوں نے فرش کے اوپر اس گرمی میں ایک غیر سیاسی، ایک گھریلو خاتون جن کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، آج انہوں نے اس سیل میں رکھا ہوا ہے، کہہ دینا حق میں. دیکھیں یہ تاریخ جو ہوتی ہے نا خود کو دہراتی ہے.
देखिए मरियम नवाज अगर जेल में गई ना, लग्जरी जेल उसको प्रोवाइड थी, एसी लगा हुआ, डबल बेड लगा हुआ। किधर फ्राइंग पैन से वो इस्त्री करती थी, अस्तगफिरुल्लाह, फ्राइंग पैन से वो इस्त्री कर, अस्तगफिरुल्लाह, झूठ बोल रही है। एक तो उनका उसकी वालदा को डेथ बेड पे थी, उन्होंने फोन पे कॉल नहीं कराने दी। अतर साहब ये बातें पुरानी खुद नहीं आना चाह रहे, नहीं आना चाह रहे। अच्छा पर खटक साहब जो मैं शायद भाई एक मैं क्वेश्चन आप जरूर कंप्लीट कीजिएगा, मेरा क्वेश्चन ले लें, क्वेश्चन मेरा 1 मिनट में खटक साहब से ले लूं। मुझे जो चीज़ लग रही है कि ये राणा साहब जो है पीटीआई के एहतजाज की धमकी को सीरियस ही नहीं ले रहे, आगे से वो ठठे ले रहे हैं। तो ये हुकूमत आप कह रही है ये कुछ नहीं हो सकता, वो भी अपनी ताकत का नशा था। इसी तरह बहुत से एग्जाम्पल्स है जिनको अपने ताकत का नशा था। जी देखिए ताकत जो होती है ना, ये बड़ी नशावर चीज होती है, इसमें इंसान को समझ नहीं आती, कहता कि जी मैं तो ताकत में हूं, लेकिन एक ताकत है, एक अल्लाह की ताकत है और दूसरी अवाम की ताकत है। जिस दिन पाकिस्तानी कौम डिसिप्लिन तरीके से निकल के आई, देखिए ये हंस रहे, 8 फरवरी को इनका लीडर नवाज शरीफ, उसकी हैसियत 500 वोटों की नहीं थी, शहबाज शरीफ हारा हुआ, मरियम नवाज हारी हुई, ये सारे बैसाखियों के ऊपर आए हुए हैं, सारे तरीके से आए, 5वें 6ठे नंबर पे थे इनकी उम्मीदवार। ये होती है अवामी ताकत। 8 फरवरी को पाकिस्तानी कौम ने सिंधी, बलोची, पंजाबी, पठान, गिलगित, इन सब ने जिस तरीके से तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया, इसकी मिसाल नहीं थी पाकिस्तान की तारीख में। लेकिन इधर इनका ताकत का नशा है, इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि इनके ताकत का नशा जो है, इनके जो गरूर है ना, ये इंशाल्लाह हम जमीन में घुस देंगे अवामी ताकत से। आखिर में यही है कि हम इनको बदवाएं दिया करेंगे पीटीआई। नहीं जी, बदवाएं नहीं, अवामी ताकत दे रहे हैं। आपको मैं दिखाऊंगा। देखिए इन्होंने ये इसलिए कि इरफान सिद्दीकी हंस रहे हैं, आपको पता है इरफान सिद्दीकी साहब भी कह रहे हैं कोई बाहर नहीं निकलेगा। मैं आपको बताऊं अतर भाई, सवाबी से जब हम पंजाब एंटर हो रहे थे, अटक में कितनी पुलिस थी आपको पता है? उन्होंने कहा था अटक क्रॉस नहीं होगा, कहा था ना, आए थे कितने पुलिस वाले खड़े थे? आपकी तो मैंने देखा ना, आपको तो मैंने बाकी बहुत सारे नहीं, सारी जमात की मैं बात कर रहा हूँ। देखिए आपने मुझे देखा होगा, शायद बाकियों को आप नहीं जानते होंगे, मीडिया फेसेस नहीं होंगे, लेकिन मौजूद थे उधर, बहुत बड़ी तादाद में हमारे एमएनएस एमपीएस थे। देखिए इन्होंने कहा कि अटक नहीं क्रॉस होगा, वहां पे 35-40 हजार पुलिस क्रॉस करके आए पुरअमन तरीके से, उधर फिर एफसी खड़ी की, इस्लामाबाद पुलिस, सारे भाग गए, आखिर से इनको हरा लिया गया। मैं जरा एक ब्रेक ले लूं, वो ये कह रहे हैं कि अब तो हमने जंग भी हरा दी, अब आप क्या है दुश्मन को हमने हराया। मैं जरा मैं ब्रेक ले लूं, मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक से वापस आते हैं तो यहीं से जंग का आगाज दोबारा करते हैं। जरा ब्रेक छोटी सी ले लें। वेलकम बैक जी। अच्छा राणा साहब, ये जो अभी पाकिस्तान का मुकदमा आलमी सतह पे पेश करना है, भारत को तो हमने फौजी एतबार से तो शिकस्त दे दी, अब ये सफारती महाज पे भी जंग लड़नी है। बिलावल साहब गए हुए हैं उधर, हम देख रहे हैं कि भारत के भी बहुत सारे वफूद पूरी दुनिया में गए हुए हैं। आप नहीं समझते कि इसमें भी अपोजिशन को साथ शामिल करना चाहिए, और एक ये पाकिस्तान का मुकदमा है और सबको जाके लड़ना चाहिए? नहीं देखिए, हम बिल्कुल नहीं समझते कि इनको शामिल करना चाहिए, और उसकी वजह ये कि जब इनको हम राणा साहब आपने तो बिल्कुल ही आंखें माथे पे रख ली है कि कोई आप तकल्लुफ़ नहीं कह रहे। सीधा जवाब दे रहा हूँ कि हमें बिल्कुल नहीं लगता कि इनको शामिल करना चाहिए। देखें ना, अभी फौज को थापी देने का टाइम था, हमने फील्ड मार्शल का ओहदा दिया कि फौज सारी खुश हो, तो यानी कि ये तो किसी चीज के ऊपर इनका, पहले हमें कह रहे थे कि ये तो सिर्फ मार खाएंगे, इन्होंने कोई जवाब नहीं देना। बड़े बड़े इनमें कुछ बिल्कुल अच्छे लोग हैं जिन्होंने अच्छी बातें की, लेकिन ओवरऑल आप देख लें जी, मोदी को फलाना, मोदी का नाम नहीं लिया, ये इस तरह की बातें करना। तो मोदी का नाम तो आपकी लीडरशिप ने नहीं लिया ना, मियां नवाज शरीफ साहब ने आज तक नहीं लिया ना। मैं उसका तो सीधा सा जवाब है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये पीएमएलएन की हुकूमत है, जो कि नवाज शरीफ की पीएमएलएन है, उसी ने मात दी है इंडिया को, इसी हुकूमत ने जो है वो हराया है इंडिया को। हर पर राणा साहब देखें ना, मोदी ने कल बराह रास्त पाकिस्तान की आवाम को गोलियां मारने की धमकी दी है, क्या फर्ज नहीं बनता यहाँ से हम सब किस्म का रिस्पांस दें, उसको जवाब दें? मियां साहब बड़े लीडर हैं। हमने देखें, बात यही है ना कि हम दबके नहीं मारते, हम जहाज गिराते हैं। हम दबके नहीं मारते, हम मिसाइल मार के उनके जो है वो, हमने उनके जो है वो पसीने छुड़वा दिए कि उन्होंने सालसी की रिक्वेस्ट की। ये हमारा काम है, वो हमने किया है, डिप्लोमेटिकली उनको आइसोलेट किया। इन्होंने क्या किया है? देखें, दो ही लोग हैं जिन्होंने आईएमएफ प्रोग्राम खराब करने की कोशिश की। एक मोदी ने की थी कोशिश, उसको भी हमने मात दे दी, हरा दिया। नहीं आईएमएफ का प्रोग्राम खराब हुआ। एक खान साहब कोशिश करते हैं आईएमएफ का प्रोग्राम खराब करने के लिए। हमने तो कहते हैं ना, हमारे पे इल्जाम है, हमने नाम नहीं लिया,
یہ ویسے وہ کام کر رہے ہیں جو مودی ویسے کرنا چاہتا تھا. رانا صاحب ڈی تو جی اب آئی پی آر صاحب ہو جائیں, فیلڈ مارشل صاحب ہو جائیں, کور کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ ہو جائے, اس میں سب کی تعریف کی گئی ہے, نوجوانوں کی, انفارمیشن وارئرز کی, کسی کے اوپر اس طرح تنقید نہیں کی گئی. صرف یہ نون لیگ کی کوشش ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ کھینچ کے 9 مئی پہ آ جاتی ہے, اس کو 6-7 مئی یاد نہیں آتا مودی کا ظلم. مریم بی بی کہہ رہی ہیں جی 9 مئی, وہ دوبارہ اس طرح باتوں کو لے کے جا رہی ہیں. اب دیکھیں وہی ڈی جی آئی ایس پی آر ہے, جب وہ کوئی بات کرتے تھے دہشت گردی پہ یا ویسے بات کرتے تھے تو یہ لوگ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ فوراً کمپین ان کے خلاف کر دیتے تھے. اب انہوں نے تعریف کی ہے یوتھ کی, اب ان کی کیا حالت ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ یوتھ کی تعریف نہیں کی, ہماری کی ہے تعریف. یعنی کہ وہ اب جس ڈی جی آئی ایس پی آر کی یہ پوری سوشل میڈیا پہ اور جو ہے وہ اس کو رد کرنے کی کوشش کرتے تھے, آج اس نے پوری قوم کو اگر مبارکباد دی ہے تو یہ کہہ رہے ہیں ہمیں تو یہ ان کی یہ حالت ہے. دیکھیں دوسری بات سمپل سی کہ بالکل میں سمجھتا ہوں ان کو لے جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو جس طرح کی یہ بیان بازی کر رہے ہیں, جس طرح کی یہ باتیں کر رہے ہیں, ان کی اصلیت اب باہر آ رہی ہے. تو آنے دیں, یہ جو نکل رہی ہے قوم دیکھ رہی ہے. ہم سمجھتے تھے کہ یہ اگر آ جاتے ان میٹنگز میں, دہشت گردی کی نیشنل سیکیورٹی کا اجلاس اٹینڈ کرتے, جو سیکیورٹی کی بریفنگ دی گئی وہاں آتے, تو ہو سکتا ہے ان کے لیے گنجائش بن جاتی. لیکن انہوں نے تو کسی مسئلہ یہ نا کہ وہ آپ بھی ان کو اڈیالہ میں ملاقات کرنے دیتے نا, وہ اڈیالہ سے تو مودی کا نام لے کے بڑی سخت ٹویٹ آئی. یہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم سوچیں اڈیالہ میں کون مل رہا ہے, کون سب سے یہ تھکا ہوا ٹاپک ہے. دیکھیں نہیں, یہ سب سے تھکا ہوا ٹاپک ہے کہ کون ملا کون نہیں ملا. قوم یہ چیزیں نہیں سننا چاہتی, کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے. میں ذرا شاہد صاحب کو بھی شامل کر لوں, وقت کی کمی. شاہد صاحب اس یہ جو دیکھیں یہ تو ماننا پڑے گا کہ ہم نے بھارت کو شکست دی. میں اس پہ آتا ہوں جی, مجھے اگر 2 منٹ آپ دیں انٹرپٹ نہ کریں تو میں سارے ان کے سوالات کا جوابات دوں گا. جی پہلی بات یہ کہ نہ پہلے ہمیں اپنی فوج کی دفاعی صلاحیتوں کے اوپر اعتراض تھا, نہ آج ہے نہ کل رہے گا. جب تک فوج ہے ہماری سلامتی جو ہے وہ الحمدللہ محفوظ خاتم ہے. اس میں کوئی اس کا کریڈٹ کوئی نہ لے جی. یہ جہازوں کی بات کریں, دن دہاڑے ہمارے دور حکومت میں ہم نے انڈیا کے جہاز گرائے تھے, ان کا پائلٹ پکڑ کے پوری دنیا کے سامنے بارڈر کے ذریعے ان کو ہم نے دیا, پوری دنیا نے دیکھا. دیکھیں جنگ کی نوبت نہیں آئی, ڈرون ادھر تک آنے ہم نے نہیں دیے. وہ جنگ تھی جس طریقے سے ہم نے ان کو بیک آؤٹ کیا. آئی ایم ایف کی بات کرتے ہیں جی, دیکھ کتنے فخری انداز سے بتا رہے ہیں. آئی ایم ایف کوئی اچھی چیز ہے کہ ہم جا کے کچکول پکڑتے ہیں ان کے سامنے. آئی ایم ایف تک ملک کو پہنچانے والے یہ جو سامنے ابھی جس لیڈر کے نام لے رہے ہیں یہ لوگ تھے. انہوں نے آئی ایف میں ہمیں گروی رکھوایا. دہشت گردی کی بات کرتے ہیں, 9/11 کے بعد جب یہ اتحادی بنے, امریکہ کی اس جنگ میں گئے, گھس گئے, نقصان کس کا ہوا؟ میرے ملک پاکستان کو 70-80 ہزار ہمارے لوگ اس جنگ میں شہید ہوئے, اس میں ہمارے فوجی شہید ہوئے. ہم پرائی جنگ میں گئے, ہم نے اس میں وہ کیا. آج آ کے جی دہشت گردی کی وہ کریڈٹ لینے کی کوشش کرتے. دہشت گردی کو فروغ دینے والے کون؟ یہ لوگ. اسی طرح یہ انہوں نے جو 9 مئی واحد پولیٹیکل جماعت ہے جس نے آفر کی کہ جوڈیشل کمیشن بنائے 9 مئی کے لیے. اگر میں ملوث ہوں, کوئی بھی ملوث ہے, آپ اس کو سزا دیں, صرف الزامات. اور رہی بات مریم نواز کی, نواز شریف کی, مودی کا نام نہیں لے پائے. اور یہ جی دیکھیں یہ سازشی باتیں کرتے یا یہ اس کی کرتے. ممبئی اٹیک کے حوالے سے نواز شریف نے کیا, میں ویڈیو لگاؤں ان کی, میرے پاس یہ میں نے کھولی ہوئی ہے کہ اس نے کیا جواب دیا. شادیوں پہ کیوں آئے, کیا ان کی رشتہ داری تھی ان کے ساتھ بغیر ویزوں کے؟ جندال کے دنجال ہے, نہیں جندال جدال اس نے بھی میں غلط ہو گیا, جدال, چونکہ ہمارے تو دوستیاں نہیں ہے تو نام میں تو لینا غلطی ہو سکتی ہے مجھ سے. وہ مری میں آ کے ان کے ساتھ کھانے کیوں کھا رہا ہے؟ اچھا یہ کہتے ہیں جی ہمارے کاروبار نہیں ہے. رمضان شکر مل میں جتنے بھی نیل مسرت کا بھی نام لے لینا, وہ بھی تو بڑا کریکٹر ہے نا. دیکھیں وہ نیل مسرت وہ برٹش نیشنل ہے, برٹش ہے. تو اگر آپ اس کی اگزامپل دے رہے ہیں تو آپ حسن اور حسین نواز کی اگزامپل کیوں نہیں دے رہے کہ وہ ادھر سپریم کورٹ میں کیا کہا کہ جی میں تو پاکستانی نہیں ہوں, میرے اوپر تو پاکستان. نہیں وہ تو اس دن تقریب میں بھی آئے ہوئے تھے. تو جی اس ٹائم جب عدالت نے ان کی تلاشی لی پاناما کے ایشو میں تو انہوں نے کہا برٹش نیشنل ہے, ادھر انکاری ہو جاتے ہیں. اور دیکھیں مریم نواز کی مجھے ایک دن کی پولیٹیکل میں ذرا ٹائم کی کمی ہے, جدون صاحب کو شامل. جدون صاحب یہ آپ کو لگتا ہے کہ 27ویں ترمیم کوئی آئے گی یا پھر جو عدلیہ کے معاملات ہیں وہ حکومت نے اس حد تک سنبھال لی ہیں جس حد تک وہ چاہتے تھے؟ دیکھیں میں خود بھی آپ کے کتنے پروگراموں میں کہہ چکا تھا کہ جس جگہ پہ کوئی انسٹیٹیوشن کمپرومائز ہو جاتا ہے نا, اس میں بڑے دیکھیں پارٹی کوئی بھی ہو, آج جنہوں نے اپوزیشن میں کالی گورنمنٹ میں آ جائیں گے, دوسری پارٹی پوزیشن میں چلے جائے گی. لیکن جب تک آپ رول آف لا یا میرٹ بیس پالیسی نہیں لائیں گے تو کوئی انسٹیٹیوشن پاکستان کے اندر ڈیولپ نہیں ہو سکتا, چاہے وہ جوڈیشری ہو,
کوئی بھی انسٹیٹیوشن ہو جب اس کو میرٹ بیس پالیسی نہیں کریں گے. آج کل جو ابھی 26 امینڈمنٹ کے بعد جو جوڈیشری ہے نا یہ کمپرومائزڈ ہے. میں بطور وکیل کمپرومائزڈ, یہ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری نہیں ہے, ابھی کمپرومائزڈ ہے اوپر سے لے کے نیچے تک کمپرومائز. بھائی جو مرضی آپ کہہ رہے ہیں لیکن بطور وکیل میں سمجھتا ہوں کہ ابھی جوڈیشری جو ہے نا وہ کمپرومائزڈ ہے. تو اس میں آپ وکلا کا کیا کردار دیکھ رہے ہیں؟ وکلاء کے دیکھیں نا, کسی کو وکلاء کا کردار تو دیکھیں نا, جن وکلاء نے تحریک چلانی تھی وہ پیچھے ہو گئے ہیں, آگے نہیں آتے. دیکھیں نا انہوں نے دو گروپ ہیں بڑے وکلاء کے اندر. ایک گروپ نے کہا ہم یہ کر دیں گے, جس طرح آپ کے میڈیا والوں نے کہا جی پکا کا ہم یہ کر دیں گے, پکا نہیں ہونے دیں گے, تو کچھ بھی نہیں ہوا. تو اس طرح وکلاء بھی جو ہے وہ دیکھیں تمام, ہمارے تو میڈیا والے میاں صاحب کی تقریر کھلوانے کے لیے ہائی کورٹ پہنچ گئے تھے. وہ اتنے 70-80 جو ہے نا میڈیا والوں نے وہ سارے بھاگ ہی گئے. جب جج صاحب نے پوچھا جی دستخط کر رہے ہیں, ایک بھی نہیں کھڑا ہوا, 4-5 بندے تھے, باقی سارے ادھر ادھر چلے گئے. دیکھیں اب اس طرح ہی ہے نا, میں کہہ رہا ہوں. تو وکلاء نے بھی پہلے کہا جی ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں. اب اسٹرگل جاری ہے, لیکن جب تک آپ یہ چاہتے ہیں کمپلائنٹ جوڈیشری ہو آپ کے پاس, پہلے جو بھی گورنمنٹ آتی ہے نا وہی چاہتی ہے کہ ہمیں ڈسٹیبلائز نہ کیا جائے, وہ جوڈیشری ہمارے ہاتھ میں ہو. تو جب تک یہ معاملات چلتے رہیں گے نا رول آف لا نہیں ہوگا اور مکمل طور پہ عدلیہ آزاد نہیں ہوگی, ملک آگے جانا بہت مشکل ہے. آپ ٹھیک ہے اپس اینڈ ڈاؤن آ سکتے ہیں, کبھی اوپر آپ جائیں گے, لیکن رول آف لا از ویری امپورٹنٹ. آپ تینوں شخصیات کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی شکریہ. کل اگین آپ سے اسی ٹائم پہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.